अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं उस्मान ज़ीर। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल डाइजेस्ट वर्ल्ड में खुशामदीद कहती हूं। आज हम पढ़ने जा रहे हैं शाज़िया अल्ताफ़ हाशमी का नावल ज़र्द रुतों का चांद। तो आइए शुरू करते हैं। वो पूरे चांद की रात थी, हर तरफ रोशनी फैली हुई थी। ऐसे में छोटे चचा की फैमिली खुशगपियों और खाने पीने में मशगूल थी। छोटे चचा ऐसे अमीर कबीर भी नहीं थे, मगर इन सब के चेहरों पर रौब और एतमाद ज़रूर था। ऐसा एतमाद जो हर किसी को मैसर नहीं था। चचा की सारी बेटियों के दरमियान सिर्फ इसी ने सर पर दुपट्टा ओढ़ा हुआ था, वरना बाकी सब कज़न्स दुपट्टा उतार कर साइड पे करके या फिर गले में टिकाकर एक कमरे से दूसरे कमरे में आ जा रही थी। इनके चलने फिरने, खाने पीने सब में एक ख़ास आदत थी, दिल को लगती हुई सी। रानियां और इसी की हम उम्र थी, मगर नसीब एक जैसे नहीं थे, इसलिए बातचीत भी ना हुई। वो डरी सहमी इस सारे माहौल से अलग दिखाई देने वाली सबसे अलग ही बैठी हुई थी। मौसम अच्छा खासा खुशगवार था। रोब-दाब वाले चचा मुस्तफ़ा कुर्सी पर बैठे टेबल पर दरे खाने से खूब लुत्फ़अंदोज़ हो रहे थे। फिर बर्तन उठाने की बारी आई तो चची शाइना की बजाय वो खुद ही उठकर बर्तन समेटने लगी थी, और किसी ने मना भी नहीं किया था। कुछ न कुछ एतमाद बहाल हुआ था। इस घर में इसका कोई दर्जा था, भले किचन में बर्तन रखे जाने का ही सही। असद, माज, रानिया और सहर सारे मिलकर लूडो खेल रहे थे। खूब शोर हो रहा था। बस इसी शोर, अपनेपन, मोहब्बत की इसे भी ज़रूरत थी। नज़रअंदाज की गई औलाद में एक खाना हमेशा खाली रह जाता है। मोहब्बत के इस खाने को इसे भी भरना था, मगर ना माँ ने कोई तवज्जो दी, ना बाप ने। जब से अब्बा ने दूसरी शादी की थी और इससे जान छुड़ाते फिर रहे थे, कोई ना कोई बहाना बनाकर मारते रहते या फिर कोसने का सिलसिला शुरू रहता। नवीं से ही तालीमी सिलसिला ख़त्म हो गया था। माँ खुद तो मर गई थी, जाते जाते इसे भी जिंदा दफन कर गई थी। टीचर ने कितना कहा था, हूर जहाँ बहुत ज़हीन है, बहुत आगे जाएगी, मगर अब्बा ने किसी की नहीं सुनी। हूर जहाँ को बहुत पीछे धकेल दिया था। नई अम्मी से इसका एक भाई भी पैदा हो गया था। अम्मी और अब्बा दिन रात इसी के मुस्तकबिल के मुनसिबे बनाते रहते। इसके लिए ये खरीदेंगे, इसे वो दिलाएंगे, ऐसे कपड़ों में ऐसा लगेगा तो वैसे कपड़ों में, सबसे अलग ही। इसी के लिए पैसा जोड़ते और इसी के लिए ख्वाब देखते। वो ना किसी के ख्वाब में आई, ना किसी ने इसके लिए ख्वाब देखे। ऐसे बेख्वाबी बेबसी के दिनों में जब अब्बा अपने छोटे भाई मुस्तफ़ा से मिलने जाने लगे तो साथ वो भी तैयार हो गई थी। आए दिन के झगड़ों से तंग थके थके से अब्बा ने इसे देखा और शायद शुक्र अदा किया। अब्बा मैं भी चलूं? अम्मी ने इसे जिस नज़र से देखा था, मतलब साफ था कि चंद रोज़ के लिए ही सही इस काम बगाड़ने वाली मनहूस से छुटकारा मिले तो सही। उन्हें तन्हाई की ज़रूरत थी, भले 4 दिन की ही सही क्यों ना हो। अब्बा और अम्मी ने ना इसके कपड़े देखे, ना जूतों पर निगाह की। एक मैले से दुपट्टे में लिपटा इसका कमज़ोर सा वजूद इनके साथ बस में सवार हो गया था। अम्मी भाई को सीने से चमटाए अंदर चली गई थी। रवां दवां बस में इसके काफ़ी सारे उलझे ख्याल सुलझ गए थे। दुनिया कितनी बड़ी है, इसमें एक ज़रा सी जगह मेरे लिए ही नहीं है। अब्बा ने जाते वक्त 10 रुपये भी इसे नहीं दिए थे। उन्हें बस अपनी महबूब बीवी के पास जाने की जल्दी थी और अब बेटे को प्यार करने की शदीद तमन्ना थी। काश अम्मी के साथ मैं भी मर जाती। इसने वहाँ कुछ दिन रहने की बात की तो अब्बा ने चचा के जवाब का भी इंतज़ार नहीं किया था, बस हामी भर के चले गए थे। चचा मुस्तफ़ा ने अपने घर के आंगन में खड़ी मुलाजमा नमा भतीजी का कोई ख़ास नोटिस नहीं लिया था, ऐसे जैसे कोई घर में आया ही ना हो, भला वो भी कोई मेहमान थी। वैसे भी वो दोनों भाई कम और दूर परे के अनजान रिश्तेदार ज़्यादा लगते थे। सालों से मुस्तफ़ा चचा को इसने नहीं देखा था, ना आना जाना। अब भी अब्बा जायदाद में से अपना रह जाने वाला हिस्सा लेने ही आए थे। ये मसला हल हुआ कि नहीं इसे मालूम ना हो सका। चची से खाना इसने खुद ही जाकर किचन में ले लिया था। वो इसे देखकर खुश ना हुई थी तो बेनकत सुनाई भी ना थी, इतना ही बहुत था। शाइना चची ने जब शाम में होमवर्क के बाद बच्चों को टीवी देखने की इजाज़त दी, तब वो भी एक कोने में नीचे सोफे के साथ लगकर बैठ गई थी। बहुत ही मज़ेदार इंग्लिश मूवी थी जो दुनिया से बेखबर कर देती थी। एक अलग ही रंगीन दुनिया की कहानी वो इस इनहाक से पहली बार देख रही थी, वरना घर में तो अम्मी का बस चलता तो इससे हमसायों के घर का काम भी करवाने लगती। ये फारिग बैठी रहती है, मसरूफियत रहेगी। चलो, यहाँ शैतान की आंत की तरह के काम नहीं थे। टीवी देखने के बाद सब ने किताबें निकाल ली थी। कोई फर्स्ट ईयर में था, कोई लास्ट ईयर में। सब ही कागज़ कलम किताबों में मसरूफ़ हो गए थे। वो चुपचाप बस उन्हें देख रही थी।
किताबों की खुशबू तो इसे भी बहुत पसंद थी, मगर कुछ चीज़ें हमारी किस्मत में नहीं हुआ करती, हम चाह कर भी नसीब से ज़्यादा नहीं ले सकते। इसने इतनी सी उम्र में ज़माने की ठोकरें खा ली थी। इनमें से किसी को तकलीफ नहीं पहुंचती थी जितनी इसे पहुंची थी। सुबह अचार के साथ पराठा था, दोपहर चावलों के साथ रायता। अजीब बेफिक्रे से दिन थे, न लानत न फटकार। वो आते जाते सबको देखती रहती। चची ने खुद ही रानिया का पुराना सूट इसे निकालकर नहाने का कह दिया था। इतने खुले पानी में साबन के साथ नहाते हुए ये पहला दिन था, वरना वो भीग भीग कर बसान ज़दा कीचड़ ही पहने फिरती और फिर अब्बा कहते कि ये पागल है, इसे वो महसूस नहीं होती। नहा धोकर इसे काफ़ी हौसला मिला था। पुराना सूट भी इसने सर्फ से धो लिया था। जूते रानिया के पहन लिए थे। काश मेरे वालिदैन भी मेरा ऐसा ही ख्याल करते। मैंने कौन सा शहजादी बनने के ख्वाब देखे थे। बाल बनाकर वो सबसे ज़रा दूर होकर बैठी थी। इसे चचा मुस्तफ़ा से कोई उनसियत महसूस न होती थी, न चचा वाले लाड उन्होंने किए, न वो भतीजी बनकर इनसे लिपटी। वो इसे एक हाथ में रख रहे थे। शाम की महफिल अपने अरूज पर था। चांद की रोशनी में सबके चेहरे कुछ कुछ वाजिया हो रहे थे। बिजली गई हुई थी, लेकिन मौसम खुशगवार था। रानिया, सादिया, लो भाई सुनो, मैं हूर जहाँ से कुछ पूछ रहा हूँ। हूर जहाँ का डरा हुआ दिल इस जरा सी हंसी में भी धड़क उठा था। कोई इसके लिए मुस्कुरा भी सकता है। चचा मुस्तफ़ा के लबों के किनारों में हल्की हंसी दबी थी। सब इसी की तरफ मुतवज्जा थे। चची शाइना भी इसे दिलचस्पी से देख रही थी। हूर जहाँ हमें नमाज सुनाएगी, हर तरफ कह के गूंज उठे थे। वो 16-17 साल की थी और इससे नमाज सुनी जा रही थी। चाचा जान इसका मजाक उड़ाने की कोशिश कर रहे थे और पूरी तवज्जो से अपने अंदाज के दुरुस्त होने का इंतज़ार कर रहे थे कि हूर जहाँ को नमाज भी नहीं आती। सब की भरपूर तवज्जो थी इस पर। वो समझे थे कि हूर जहाँ को नमाज भी नहीं आती होगी। वो समझी कि चचा इसे अपने बच्चों की तरह आइसक्रीम का छोटा कप दिलवाएंगे या फिर कोई प्यार भरी बात। उन्होंने इसे बीच मजमा के जलील करने की कोशिश की थी। इसने डरते डरते सारे सवालों के जवाब दिए और नवाज भी पूरी सुना दी। चचा को मायूसी हुई थी। वो जिस तरह का मज़ा पैदा करना चाह रहे थे ऐसा नहीं हुआ था। अलबत्ता पास बैठा असद बोल पड़ा था, पापा ये बहुत ज़हीन है, इसे काफ़ी कुछ आता है। मगर चचा ने नोटिस नहीं लिया, बल्कि इसका इम्तिहान जारी रखा और हर मकाम पर इस लावारिस भतीजी को नीचा दिखाना चाहता, मगर नाकाम ठहरे थे। इसे अब्बा का इंतज़ार था। अब्बा ने मुड़कर इसकी खबर ना ली थी। इधर भी इसने अपनी मर्जी से बर्तन मांजे और दीगर छोटे मोटे काम करने शुरू कर दिए थे, मगर दोबारा चाची की झूठी हंसी का धोखा नहीं खाया था। इनकी मुस्कुराहट सच्ची नहीं थी, इसने जान लिया था। कभी कभी कुछ ऐसे रिश्ते भी होते हैं और इनमें ना मोहब्बत का एहसास कुछ भी नहीं होता। वक्त काफ़ी गुजर गया था, इसका भी गुजर गया था। एक दिन जब वो किचन अच्छी तरह चमका कर निकली थी तो दुपट्टे से अपने हाथ साफ करते इसने चची शाइना को आते देखा था, लेकिन इनके साथ इनकी बहू शेजा मुआज की बीवी नहीं थी। वो खाते पीते की लड़की थी, इसे किसी की परवाह नहीं थी। वो चचा के भी होश ठिकाने ले आई थी और मुआज वो बीवी की साइड लेता था और इसके हाथों में खेलता था। यह सूरत हाल देखकर असद ने साफ इनकार कर दिया था कि वो किसी ऊंचे ख़ानदान का दामाद नहीं बनेगा। शाइना चुप हो गई थी। मुआज की बीवी शेजा ने इनका बहुत ही बुरा हाल किया था। कितने अरमानों से ये गुड्डे गुड्डी का खेल सजाया था, मगर इसमें आग लग गई थी। चचा मुस्तफ़ा ने आज वो सुना था जो उन्होंने कभी ख्वाब में भी ना सोचा था। अगर हूर जहाँ दिल को लगे तो ठीक है। असद अपना मुतालबा पेश करके चला गया था। चचा मुस्तफ़ा की हकारत की कोई हद नहीं थी। इस नंगे पैरों वाली गरीब लड़की से बेहतर है कि असद शादी ही ना करे। मगर शाइना आखिर में हार गई थी। यह कोई शदीद किस्म का इश्क नहीं था, बस खिदमतगार की तलब थी। वो चाहता था कि इसकी बीवी शेजा जैसी मगरूर ना हो, और हूर जहाँ ने गुरूर करना किस बात पे था। इसके पास क्या था भला कि अपना वजूद और इसके लिए भी कहीं कोई जगह ना थी। अम्मी ने फौरन हाँ कर दी थी, अब्बा से पूछे बगैर। अब्बा भी इसे दांत पीस पीस कर देख देख कर थक गए थे। जिसे मोहब्बत घर में न मिली हो वो सारी उम्र प्यासा रहता है। हूर जहाँ ने असद की कही हर बात सच कर दिखाई थी। वो वाकई खिदमत गुजार थी, ना कोई नखरा ना चलाकी, बस 2 वक्त की रोटी ही, राजी सोने के लिए बिस्तर मैसर था। गोया सारी दुनिया की नेमतें कदमों तले थी। जो चाहा था वो पा लिया था, और घर में किसी के दिल में इसके लिए जगह हो ना हो, चचा मुस्तफ़ा इसे आज भी वहीं समझते थे, हकीर और गरीब। अलबत्ता असद आहिस्ता आहिस्ता इससे मुतासर होते हुए मोहब्बत करने लगा था। वह इस मोहब्बत की हकदार भी थी। शाइना सबसे शेजा का तारफ़ फ़ख्र से करवाती और हूर जहाँ जहाँ की बारी चुप सी हो जाती। वो ज़रा भी ग्रूम्ड नहीं थी, सादी सादी और सादी।
फिर आहिस्ता आहिस्ता लाने वालों ने खुद ही इसे कबूल करना शुरू कर दिया था। जिंदगी आगे बढ़ी थी। सादिया रानियां भी अपने घर की हुई, कभी कभी चक्कर लगा लेती, उन्हें और जहां से कोई शिकायत नहीं थी। हत्ता कि शीज़ा जैसी गरूर भरी मॉडल ने भी इसे कुछ भी गलत नहीं कहना छोड़ दिया था। वो भी आहिस्ता आहिस्ता जिंदगी के सितम भूल रही थी। अम्मी अब्बा ने इसकी खबर ना ली थी, वो अपने मुस्तकबिल बनाने में मगन थे। अब उन्हें अरसलान के पहले से भी बढ़कर परवाह होने लगी थी। इतना वक्त नहीं था किसी के पास कि हूर जहां की खबर लेने वक्त में ज़ाया करते। इसने भी पीछे मुड़कर देखना छोड़ दिया था। पता नहीं इसके घर में क्या हो रहा होगा, वो पीपल का दरख्त कैसा होगा और इसकी घनी छाँव कैसी होगी। इतने सारे प्यारे सवाल थे जो इस चौखट से जुड़े थे, मगर इसके वहाँ जगह नहीं थी जो वो जाकर उन्हें तंग क्यों करे, क्यों जाकर उन्हें याद दिलाए कि मैं अभी जिंदा हूँ। शायद अम्मी को इसका वहाँ जाना अच्छा न लगे। वो तो यूं भी इसको देखते ही मूड खराब कर लेती थी और अब्बा रात दिन उन्हें मनाने में लगे रहते। मुड़कर कभी इससे पूछा ही नहीं कि होर तुम नाराज तो नहीं हो गई। चचा मुस्तफ़ा की बेगांगी कभी ख़त्म नहीं हुई थी। आज भी वो किसी कमी, किसी कोताही की तलाश में थे, मगर कुछ हाथ नहीं लगता था। सास के फ़राइज़ वो बखूबी सर अंजाम दे रहे थे, मगर इस बात से मुकम्मल बेखबर थे कि इनके परहेजी खाने और चाय वगैरह वो ही बना कर देती है। शीज़ा सिर्फ अपना नाश्ता बनाती है, किसी को पूछती भी नहीं। माज और शीज़ा के कमरे से ज़ोर ज़ोर से बोलने की आवाज़ें आ रही थी। शाइना चची दवा लेकर सोई थी। इस मेडिसिन का असर काफ़ी अजीब था। वो नीमानूदगी में चली जाती, उठने की कोशिश की मगर चकरा कर गिर जाती। इनमें वो बात नहीं रही थी। इनका लंबे बालों का जोड़ा और रंग बिरंगे लिबासों से भरा ज़माना हूर जहाँ को अच्छी तरह याद था, मगर वक़्त चुपके चुपके गुजरता रहता है, हमें बहुत पीछे छोड़ते हुए। वो चचा मुस्तफ़ा से अच्छी थी, कम अज़ कम ख्वामखा किसी के लिए दिल में मैल न रखती थी। वो किचन में खड़ी बर्तन धो रही थी। इतने सारे बर्तनों का ढेर था, पर इसके चेहरे पर कोई शिकन ना थी। असद ने कहा था कि वो जल्द मुलाजमा का बंदोबस्त कर देगा। इसे खुशी सी महसूस हुई थी कि कोई था जिसे इसका ख्याल भी था। इसकी थकन का एहसास था। गैर महसूस तरीके से असद का इसके लिए ख्याल बढ़ता जा रहा था। वो मुझसे मोहब्बत करता है, यह ख्याल खुशकिन था, बहुत प्यारा। शीज़ा बिखरे हुए शेर की तरह दहाड़ रही थी। इसने पिज़्ज़ा ऑर्डर किया था, वो अपने कमरे में थी जब शाइना चची ने इसे वसूल किया था। अब वो बड़े ठंडा हो गया था, जिस पे शीज़ा का गुस्सा आसमानों को छूने लगा था। ब्लैक कुर्ती और ग्रीन छोटे से दुपट्टे में इसका रंग गुस्से से धमक रहा था। ज़रा तमीज़ नहीं है, यहाँ किसी को परवाह ही नहीं है, घर है कि जंगल है। इसकी चीखों पुकार बंद होने में नहीं आ रही थी। हूर अपने काम काज में लगी हुई थी। इस तरह के खुद पसंद लोगों को समझाना बेवकूफ़ी के सिवा कुछ नहीं। कल ही शीज़ा की अम्मी लदी फंदी आई थी और इसके पापा भी काफ़ी कैश वगैरह देकर गए थे। इसने खुद इसे सारे नोट गिनते हुए देखा था। शायद इन्हीं का खमार था जो मोहतरमा नींद से बेदार ही नहीं हो रही थी। और तो और उन्होंने शाइना चाची की अच्छी खासी बेइज्जती भी की थी कि वो लोग इनकी बेटी को आराम से रहने नहीं दे रहे। शाइना चाची बेचारी ने क्या तंग करना था। फालज के 2 अटैच हो चुके थे, हार्ट पेशेंट अलहदा थी। मुस्तफ़ा चचा ने भी इससे तो कभी कुछ नहीं कहा, अलबत्ता माज को ऊंची आवाज़ में ज़रूर समझाते थे कि तुम्हें अपनी बीवी को सीधा रखना चाहिए, मगर वो ज़रा सी टेढ़ी नहीं थी, सारी की सारी ही उल्टी थी। उल्टी गंगा को सीधा करना नामुमकिन था और इसी पर एतराज़ हो रहा था। रानिया और सहर मिलने आई हुई थी। दोनों अपने घरों में खुश आबाद थी, मगर छोटे मोटे गिले शिकवे माँ बाप से करने को दिल चाहता था। जी चाहता था कि आराम से मुंह सर लपेट कर लेट जाएं, कुछ तो सुकून मिले। ज़िंदगी थका देती है, खुशहाली को भी और बदहालों को भी। और जहाँ के लिए ज़िंदगी न पहले आसान थी ना अब, मगर अब असद का साथ तसल्ली देता था। शहर की सास का मजाज इतना तल्ख था कि ज़िंदगी जहरीली होकर रह गई थी। उन्होंने कभी किसी की भी परवाह नहीं की थी, इनका मिजाज ही ऐसा था। शहर के शोहर अब्बास भाई भी अपनी अम्मी की वजह से तंग थे, मगर इस मसले का कोई हल नहीं था। शहर माँ की गोद में रखे दिल हल्का कर रही थी। इसने दिल कहाँ हल्का करना था, इसके दिल में कुछ भी नहीं था, बिल्कुल खाली कुआं। शहर ने भी शीज़ा के सख्त रवैये और लिए दिए अंदाज को साफ महसूस कर लिया था। अब शाइना चाची के पछतावे थे और वो थी, बेटी से क्या बहस करती। और जहाँ ने चाय के कप ट्रे में रखे और लाकर इनके सामने रख दिए। गोश्त चूल्हे पर चढ़ा चुकी थी, मसाला पीसना बाकी था। फर्श इसने सुबह सवेरे ही पाइप लगाकर धो लिया था। हर कोई चमकते फर्श से बासानी अपना मुंह देख सकता था। मुस्तफ़ा चचा के लिए खिचड़ी दम पर थी। मुस्तफ़ा ताया नहीं आए कभी? अचानक सहर ने माँ से पूछा था। इसका लहजा बेहद आम सा था।
اس نے تو مڑ کر خبر ہی نہیں لی اولاد کی، جب سے سلمیٰ سے نکاح کیا ہے بالکل ہی بے خبر ہو گیا ہے وہ تو۔ انہیں شیزا کے والدین یاد آ گئے تھے، ان کا غرور نظروں میں گھوم گیا تھا۔ معاذ کے سسرال والے، اللہ ایسی سسرال کسی کو نہ دینا۔ معاذ پتہ نہیں اتنا مجبور کیوں ہو گیا کہ میں نے تو اس کی بے بسی سے ڈرتی ہوں، نہ جانے میرے بیٹے کو کیا ہو گیا ہے، ایسا تو نہیں تھا۔ اور معاذ کا وہ اکلوتا سالہ اکلوتی سالی دکھائی دیتا ہے، مجھے تو کانوں میں بالیاں، رنگ برنگے لباس، انگوٹھیاں، پتہ ہی نہیں چلتا کہ مرد ہے کہ عورت۔ کیسے لوگوں سے واسطہ پڑا ہے، کیسی آزمائش ہے، یا اللہ تو ہی اس قہر سے نکال لے۔ میں سارا دن دعا لے کر سوئی رہتی ہوں، جب بھی دیکھا ہے اس لڑکی کو چلاتے ہوئے دیکھا ہے، اور تو اور اس پر بھی روب ڈالتی ہے، بن ماں باپ کی بچی ہے، پلٹ کے جواب نہیں دیتی، مگر اس میں خدا کا کوئی خوف نہیں۔ رانیہ اور سحر ٹکر ٹکر کر ماں کی شکل دیکھ رہی تھی، ایسے تو یہ گھر نہیں تھا، وقت نے سارے سنہرے رنگ اڑا ڈالے تھے، خوشیوں کے پنچھی اڑ گئے، باقی خاک رہ گئی بس۔ اسد نے ملازمہ کے بندوبست والا وعدہ سچ کر دکھایا تھا، غریب سی عورت تھی مگر تھی اعتبار کی۔ اسد نے اسے کہا تھا کہ وہ ملازمہ کو سارا کام سمجھا دے، اسے بہت عجیب لگ رہا تھا۔ وہ بھاگ کر ملازمہ کے لیے بھی چائے بنا لائی تھی، وہ چھوٹے چھوٹے گھونٹ بھر رہی تھی، صبح کے 7:30 8 کا ٹائم تھا، اسے وہ کام بھی کافی پھرتیلی لگی تھی، ہاتھ کے ساتھ ہی کام نپٹا دیتی اور وہ بھی سلیقے سے۔ اب ہور جہاں صرف کھانا پکاتی تھی، جو دل چاہتا وہ پکا لیتی، کوئی اعتراض نہ کرتا تھا۔ اس کی دنیا اس کے کمرے تک محدود تھی، جہاں وہ دل سے خوش ہو لیتی، اپنی پسند کا ڈرامہ دیکھ لیتی، والدین والے سین حیرت میں مبتلا کر دیتی۔ ایسی محبت کہاں ملتی ہے، کون سا دیس ہے وہ، شاید پریوں کا۔ آج موسم بہت خوشگوار تھا، اس نے لان کا نیا سوٹ پہنا تھا، اسد کی پسند۔ اب اس کی زندگی میں کوئی نیا شامل ہونے والا تھا، چاہے وہ بیٹی ہوتی یا بیٹا، اسے دل سے قبول تھا، دل خوشی سے بھرا ہوا تھا، ہر شے اچھی لگ رہی تھی۔ اسد بھی یہ خبر سن کر پھولے نہیں سمایا، شائنہ چچی نے بھی یہ خبر سن کر اللہ کا شکر ادا کیا تھا، چلو کہیں سے تو خوشی کی خبر سنی۔ شیزا تو بدمست ہاتھی سی دکھائی دیتی تھی اور معاذ الگ پریشان، پتہ نہیں کیا چل رہا تھا ان کے بیچ کہ خوشی کی کوئی کونپل پھوٹتی ہی نہ تھی۔ وہ تشویش سے سوچے گئی، سوچنا فضول تھا۔ معاذ بیوی کے کانوں سے سنتا اور بیوی کی آنکھوں سے دیکھتا تھا، اسے کچھ بھی سمجھانا بیکار تھا۔ ادھر نور جہاں کی ماں بنی اور ادھر معاذ کے اکلوتے سالے سائم کی شادی کا شور اٹھا تھا۔ پیسے والے لوگ تھے، شیزا کا ڈیزائنر بہت قیمتی سوٹ بنوایا تھا انہوں نے، اور معاذ کو بھی کافی مہنگا سوٹ دلوایا تھا۔ نور جہاں کو پا کر دو جہانوں کی خوشی لے کر بیٹھی تھی، زندگی بدلی تھی اور کیا خوبصورت بدلی تھی۔ البتہ شیزا کا بس چلتا تو نور جہاں کا گلا دبا دیتی، اتنی نفرت ہو گئی تھی اسے۔ تم مڈل کلاس لوگوں کو بچے پیدا کر کے فگر خراب کرنے کے علاوہ آتا ہی کیا ہے، یہ اس کی جلن تھی جو وہ نکال کر چلی گئی تھی۔ البتہ معاذ نور جہاں کو اٹھا کر دیکھتا رہا تھا، نور جہاں بھابھی جیسی ہے بالکل۔ چچا مصطفیٰ شاید بوڑھے ہو گئے تھے، اس وجہ سے ان کا ذہن آج بھی اسی نقطے پر اڑا تھا کہ وہ حقیر ہے، مگر کیا کہیں، جس کے مقدر میں حقیر نہ ہو، اسے ساری دنیا جتنی کہتی رہے اسے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اس کی زندگی مکمل تھی تو سب ٹھیک تھا، سب کچھ۔ ایک صبح اچانک ہی شور اٹھا تھا، پہلے کمرے میں پھر کمرے سے باہر سیلاب کی طرح۔ میں نے اپنے فلیٹ میں شفٹ ہونا ہے، شیزا نے اپنا بیگ تیار کر رکھا تھا، میں یہاں نہیں رہ سکتی۔ معاذ سمجھا کر تھک چکا تھا، جو طوفان وہ اندر چھپا کر بیٹھا تھا اب وہ لاوا سب کے سامنے آتش فشاں بن کر پھٹ چکا تھا۔ اس کے پاپا کا فلیٹ تھا اور وہ وہاں شفٹ ہونے کا کہہ رہی تھی، سب اسے میسنی سے پیار کرتے تھے، میری کسی کو پرواہ نہیں۔ شیزا جاتے جاتے بھی اس پر وار کرنا نہیں بولی تھی، جاؤ بیٹا تم اپنا گھر بچاؤ، ہم اکیلے نہیں ہیں، ہے نا اسد، ہمارا خیال رکھنے کے لیے، تم اداس مت ہو، کوئی نہیں، یہ بھی تو میری بیٹی ہے، ضد کر رہی ہے تو مسئلہ نہیں ہے۔ پھر شائنہ چچی نے ہی معاذ کو پریشانی سے نکالا تھا، بیٹے کو کب سے پریشان رکھتی آخر۔ اسد میں 1-2 دن بس مل آؤں۔ شائنہ چچی لاہور اپنی بہن سے ملنے گئی ہوئی تھی اور چچا مصطفیٰ بھی انہی کے ساتھ گئے تھے۔ اسد نے حامی بھر لی تھی، تم اسے بھی ساتھ لے جاؤ گی؟ وہ نور جہاں کو گدگدا کر بولا تھا، سال بھر بعد ہی صحیح، چلو وہ جانا چاہتی تھی تو چلی جائے، ورنہ تو تایا جان نے اپنی بیٹی کو یاد نہیں کیا تھا، ایک بار بھی ملنے نہیں آیا۔ ماں تو چلو ستیلی تھی پر باپ تو سگا تھا، اچھی خاصی سمجھدار لڑکی تھی اور بیکار سمجھ کر پھینک گئی۔ جو بھی ہوا اچھا ہی ہوا، کم از کم میرے حق میں تو اچھا ہوا، اسد نے سوچا تھا۔ جہاں نے چھوٹا سا بیگ تیار کر لیا تھا اور نہ جانے کیا سوچ رہی تھی، اس نے ریموٹ اٹھایا اور چینل بدل دیا۔
تو جو نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے، یہ مانا کہ محفل جواں ہے، حسین ہے، اللہ کرے وہ جلد ہی واپس آ جائے۔ اس نے دل سے دعا کی تھی۔ گلی تو بالکل وہیں تھی، راستے بھی وہیں موجود تھے، ایسا لگتا تھا جیسے در و دیوار اسے دیکھ کر مسکرائے ہوں۔ وہ آہستہ آہستہ قدم اٹھاتی گویا ایک ایک دیوار روڑے اور مٹی سے گلے مل رہی تھی۔ یادیں چاہے تلخ ہی سہی، یہ گھر اسے بھولا نہیں تھا، گیٹ کھلا ہی تھا۔ اس نے آہستہ سے قدم اندر رکھ دیا تھا۔ وہ سلمیٰ تھی، اپنی عمر سے کئی سال بڑی نظر آ رہی تھی۔ ہر وقت لپسٹک لگا کر رکھنے والی سلمیٰ کے بال بھی اجڑے اجڑے تھے۔ اسے لگا تھا کہ سلمیٰ اس کا استقبال نہیں کرے گی، اسے فوراً چلے جانے کا کہے گی۔ وہ بار بار اسے تانے بھرے چہرے سے یاد آتی تھی، دل اور دماغ سے اس کی نفرت چپکی ہوئی تھی، مگر وہ آگے بڑھ کر اسے گلے لگا رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں آنسو تھے، وہ اس سے مل کر خوش ہو رہی تھی۔ اسے سکتہ سا ہو رہا تھا، ایسے لگتا تھا جیسے کوئی خواب دیکھ رہی ہو، خوابوں میں چل رہی ہو اور چلتے چلتے اپنے باپ کے گھر آ گئی ہو۔ باورچی خانہ بھی اسے دیکھ کر پرانی یادیں تازہ کر رہا تھا۔ پتہ نہیں ابا کہاں تھے؟ تمہارے ابا آتے ہی ہوں گے، انہیں تو ہمیشہ سے ابا کو اپنا شوہر صرف اپنا بنا لینے کا ہی جنون تھا۔ اب وہ اسے تمہارا باپ کہہ رہی تھی، انہوں نے تو نور جہاں کو گود میں بھر رکھا تھا۔ کون کہتا ہے وقت بدلتا نہیں ہے؟ بدل جاتا ہے، منظر بدل جاتے ہیں، بس ذرا سا انتظار۔ اس نے اکلوتی بیٹیوں کے لارڈز سنے تھے، ان کے محبت چاہت کے قصے سنے تھے، مگر کبھی یہاں سارا جھگڑا ہی اس کے ہونے پر تھا، خواہ مخواہ کا خرچہ، پرایا دن، اس پر خرچ کرنا گناہ کبیرہ تھا۔ امی اٹھ کر کچن میں چلی گئی تھی، اندر بیٹھ کر کچھ گھول رہی تھی، پتہ نہیں کیا۔ وہ اس وقت صرف اسی خواب کو محسوس کرنا چاہتی تھی۔ وہ باہر آئی تھی، اس کے ہاتھوں میں شربت کا جگ تھا جو انہوں نے بڑے پیار سے پہلے نور جہاں کو دیا تھا، پھر حور جہاں کو پلایا تھا۔ میں کھانا پکاتی ہوں، تم تھوڑا آرام کر لو، تھکی ہوئی آئی ہو نا۔ وہ اس کے سر پر ہاتھ پھیر کر اٹھنے ہی والی تھی کہ اس کی نظر آنے والے پر پڑی تھی، ارسلان۔ وہ اس کا چھوٹا سا بھائی تھا، اب کافی قد کاٹھ نکال چکا تھا، اسے فخر سا ہوا تھا۔ اچھا تو یہ ہے جس کی یاد میں دن رات آنسو بہائے جاتے ہیں، اب آ گئی ہے تو کلیجہ ٹھنڈا ہو گیا ہوگا۔ میں تو ہوا کتے کا بچہ، نالی کا کیڑا، میری کیا ضرورت؟ اس کے ہونٹوں کے کناروں میں صرف کی طرح کی جاگ چھپی ہوئی تھی۔ سلمیٰ کی آنکھوں میں خوف پھیل گیا تھا، گہری رات کی طرح وہ صاف سہمی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ تم بیٹھو تو صحیح، تمہارے لیے بھی شربت رکھا ہے، میں لے کر آتی ہوں۔ سلمیٰ کے اٹھنے سے پہلے ہی وہ اندر جا کر بچا ہوا شربت پی گیا تھا۔ کبھی میرے آنے پر تو شربت نہیں بنایا تو نے، جیسے میں گھر میں قدم رکھوں ڈرامے شروع کر دیتی ہوں بیماریوں کے۔ تو بیمار کچھ نہیں، بہت بڑی اداکارہ ہے بس۔ وہ سن ہو رہی تھی۔ تم امی کے ساتھ کس طرح بات کر رہے ہو؟ اور جہاں نے لہجہ پوری کوشش سے نارمل رکھا تھا۔ تم اسے جانتی نہیں ہو نا، اس لیے اس طرح کہہ رہی ہو۔ اس کے قصے، اس کے جو سٹیج ڈرامے ہیں نا، وہ میں تمہیں سناتا ہوں۔ ارسلان کے رویے میں کہیں بھی لچک نہیں تھی، محبت کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اسی دوران سلمیٰ نے سوائے چپ رہنے کے اور کچھ نہیں کیا، کانپتے ہاتھوں سے پیاز کاٹی، وہ بھی بے ترتیب۔ میں گوشت لے آتی ہوں، مگر طبیعت ٹھیک نہیں، چلا نہیں جاتا مجھ سے۔ کوئی بات نہیں امی، میں لے آتی ہوں، آپ یہاں بیٹھ جائیں۔ امی کو نہ جانے کب شوگر ہو گئی تھی، ہر وقت نقاہت اور بے چینی مقدر ہو گئی تھی، دوا وغیرہ کا بھی کوئی بندوبست نہیں تھا۔ جب وہ دونوں گوشت لینے جانے لگی تب اچانک ارسلان آ گیا تھا۔ میں مر گیا تھا، موت آ گئی تھی مجھے، فتنی بڑھیا جو اس کے سامنے مظلوم بن کر کھڑی ہو گئی۔ ارسلان نے اس شدت سے سلمیٰ سے پیسے چھینے تھے کہ وہ گرتے گرتے بچی تھی۔ میں نے سوچا تم ٹی وی دیکھ رہے ہو، وہ منمنائی تھی۔ ہاں ٹی وی دیکھنے لگا تھا کہ پھانسی پہ چڑھا ہوا تھا، جو تم کہہ نہیں سکی۔ وہ پیسے لے کر نکل گیا تھا۔ امی کے چہرے پر کچھ نہیں تھا، صاف چہرے پر بس، اور کچھ لکھا ہی نہیں جا سکتا تھا۔ نور جہاں وہیں چارپائی پر سوئی تھی، اس نے اسے اٹھا کر اندر بیڈ پر لٹا دیا تھا۔ اس دیوار کا کونا ایک بار اس کی کنپٹی میں گھس گیا تھا، جب ایک دن اس نے ہمسائی نہید خالہ کے کہنے پر سلمیٰ سے کہا تھا کہ وہ سارے گھر کا کام اکیلے نہیں کر سکتی، وہ بھی ہاتھ بٹایا کرے۔ تب سلمیٰ کھڑے کھڑے بے ہوش ہو گئی اور واپسی پر ابا نے اسے مار مار کر تقریباً ختم ہی کر دیا تھا کہ نہید خالہ نے اسے چھڑایا تھا۔ تب سلمیٰ نے آہستہ آہستہ خود ہی اپنی آنکھیں کھول دی تھی۔ مگر میں نے تو معاف کر دیا تھا امی کو، ابا کو، اس نے ماضی کی تلخی جھٹک دی تھی۔ وقت گزر گیا تھا، اس نے خود ہی کھانا بنا دیا تھا، ایسے جیسے وہ کبھی یہاں سے گئی ہی نہ ہو۔ اس نے روٹیاں رومال میں لپیٹ کر ابا کے سامنے رکھی اور پھر خود بھی ان کے ساتھ ہی بیٹھ کر کھانا کھانے لگی تھی۔ امی کتنے پیار سے ارسلان کے لیے دیسی گھی میں ڈوبا چینی والا پراٹھا بناتی تھی، اسے یاد آیا تھا۔
सलमा ने अरसलान के सामने सालन रखा था, जैसे इसने फौरन परे कर दिया था। हाथ तो धो लिया करो, साबन को हाथ तो लगाना नहीं, देखो कितनी मक्खियां हैं इसके गिर्द। वह हकारत से देखते हुए इनके हाथ से सालन बिना ले रहा था। इसने दूसरी कटोरी में सालन दे दिया था। अब्बा इससे छोटे पराठे के कई नवाले इन्हीं गंदे हाथों से इसके मुंह में डालते थे। कुछ नहीं बोले, बोले भी तो बस इतना सा, तो अपने लिए सालन खुद डाल लेता, इसके हाथ से ना लेता। ये वही अरसलान था जिसे माँ चूमते चूमते कभी न थकती थी। उठा उठा के खुद को खुश नसीब ख्याल किया करती थी। वो तो बेटे की माँ है और नाजिया तो बेटी छोड़कर मरी है, वो भी मनहूस। सलमा उठकर हाथ धो आई और काफ़ी दूर, ऐसे जैसे अछूत हो। इसने माजरत करने या शर्मिंदा होने की भी ज़रूरत महसूस ना की थी। अरसलान अब्बा के सामने बैठा इनसे पैसे मांग रहा था। दे रहा हूँ, देखो ज़रा ध्यान से पैसे खर्च किया करो, अब हालात वो नहीं रहे। मर जाना मगर खर्च ना करना तुम लोग, ना ये सारा पैसा कब्र में लेके जाओगे तुम दोनों। इस पर तो बड़े पैसे खर्च करते हो। इसका इशारा सलमा की तरफ था। ध्यान नहीं रहता कि दुकान में सौदा कम है, आमदन कम रह गई है। देख रहा था मैं रात को गुलाब जामुन खिला रहे थे अपनी बीवी को, इसके दांत बाहर निकल रहे थे। कल अब्बा ने सलमा बेगम को मेडिसिन लेकर दी थी, इनकी हालत काफ़ी ख़राब हो गई थी। वापसी पर वो इनके लिए गुलाब जामुन लाए थे। यार वो तेरी माँ भी तो है, अब्बा फीका सा हंस कर बोले थे। माँ नहीं है, बीवी है तुम्हारी, ऐਵੇਂ ना सिखाया करो मुझे। अब्बा की मुस्कुराहट जानदार नहीं थी, मुर्दा हंसी जिसमें भरम टूट जाने का दुख होता है। दुकान पर बैठ जाओ, दुकान पर बैठ जाओ, सारा दिन एक ही रट लगा रखी है। मैं दुकान पर बैठ जाऊं, तुम घर बैठ जाओ। लोगों के बेटे हैं, ऐश करते फिरते हैं। पता है कल ही नई बाइक ली है मजहर ने, और मुझे 1000 रुपये भी नहीं मिलते घर से। जरा सी इसकी आंखों में शरारत चमकी थी। अब्बा ने 1000 रुपये का नोट इसे थमा दिया था और नोट मिलते ही वो नज़रों के सामने से गायब हो गया था। मैं दुकान पर जा रहा हूँ। और जहाँ तुम तो बिल्कुल नहीं बोलती हो, क्या पकाना है आज? अब्बा लहजे में बशाशत भर के बोले थे। कुछ नहीं अब्बा, बस मूंग की दाल, वो भी तड़के वाली। रात अरसलान ने सलमा को इतना बेइज्जत किया था कि वो रूह तक कांप गई थी। ये जितनी सांसें बची हैं ना, ज़रा सा गला घूंटने से वो भी निकल जाएंगी और किसी को पता भी नहीं चलेगा। इस पर पैसा ना लटाओ, लग रहा है चचा मुस्तफ़ा के घर ऐश कर रही है। तुम किस खुशी में इसकी दावतें कर रही हो? खुद जाके अपने घर जो मर्जी खाती रहे, यहाँ लाड करवाने की ज़रूरत नहीं है। सलमा के कमरे में 2 मिनट गुस्सा था, अब रगड़ रगड़ कर मुँह हाथ धो रहा था। आज यहाँ तीसरा दिन था। इसने बाकी दाल ढककर फ्रिज में रख दी थी। कल असद इसे लेने आ रहा था। इसने अपना बैग तैयार कर लिया था। सलमा उदास बैठी थी। तुम आई हो तो दिल लग गया था मेरा। कितनी बार तुम्हारे बाप से कहा भी कि हम चलकर हूर से मिल आए, मगर वो कहता था हम किस मुंह से इससे मिलने जाएं। तुम आ जाया करो हूर, तुम एक ही तो बेटी हो मेरी। बेटियां तो घर की रौनक होती हैं। मुझे अफसोस है मैंने समझा ही नहीं। सलमा की आंखों में आंसू आ गए थे जो हूर ने समेट लिए थे। ऐसी कोई बात नहीं है अम्मी, आप मुझसे मिलने आना, मैं इंतज़ार करूँगी। माँ बेटियों के दरमियान कैसी नाराज़गी, बस अब भूल जाएं सब कुछ। जाते जाते अम्मी ने 500 का मोड़ा तोड़ा नोट नूरजहां की मुट्ठी में देना चाहा था, जिसे अगले ही लम्हे उचक लिया गया था। पीछे खड़ा अरसलान ठीक मौका पर चोरी पकड़ चुका था। ये मुझे देकर जाओ। ले लो अरसलान, इसकी बोतल पी लेना। हाय सच बाजी, तुम तो बड़ी समझदार हो, इनको भी कुछ समझा कर जाओ, कुछ तो सीधे हो जाए। मेरी तो बुढ़ा बूढ़ी मानते ही नहीं है। वो उदास होकर बोला था। इसके पास इस मसले का हल नहीं था। हाय औलाद की मोहब्बत, ऐसे ही तो इसे आजमाइश नहीं कहा गया। वापसी खासी हंगामा खेज थी। शाइना चची लौट आई थी और शीज़ा और मुआज ने घर बेचकर अपना हिस्सा मांग लिया था। शाइना मुआज से इस बेदर्दी की तवक्को नहीं रख रही थी, मगर वो बीवी के पीछे बज़िद था। मकान बिक जाना चाहिए। इस घर में शाइना ब्याह कर आई थी तो यहाँ कुछ भी नहीं था। उन्होंने इस खंडर नमा इमारत को घर बनाया था। इसमें सोफे सजाए थे, कलीन बिछाए, पेंटिंग लगाई, बावर्ची खाना बनाया, इसे आबाद किया था। एक एक शय, एक एक कोना गोया इसके दिल का टुकड़ा था, और दिल का टुकड़ा ऐसे तन कर सामने खड़ा हो तो रेजा रेजा हो जाया करता है। ये बड़ा सा घर मुस्तफ़ा चचा के नाम था। रात शाइना चाची ने मुद्दा बयान किया तो वो कमरे से ही बाहर निकल आए थे। तुम इसे लेकर जहाँ रहना चाहते हो जाओ, मैं अपना घर नहीं बेच सकता। इसका साफ इनकार सुनने के बाद शीज़ा और मुआज शाइना चची से मिले बगैर ही चले गए थे, इस ऐलान के साथ कि वो कभी नहीं लौटेंगे। शाइना की आंखों में मोटे मोटे आंसू भर गए थे। क्या कमी थी, अपना खा पका लेती।
मैंने तो कभी कोई नाइंसाफ़ी नहीं की थी, मगर किसी की बिगड़ी हुई औलाद को ठीक कौन कर सकता है। शीज़ा ऐसी ही थी, गरूर से भरी हुई। जिस तरह जाते हुए इसने गेट को ठोकर मारी थी, शाइना का दिल दहल गया था। वो कैसी नाशुक्री औरत थी। दिन पर दिन गुजर रहे थे। सलमा और अब्बा को सामने देखकर इसे यकीन ही नहीं आया था कि कोई इससे भी मिलने आ सकता है। शाइना चाची भी सलमा को देखकर हैरान थी। शायद कुछ कह भी देती, मगर इस वक्त बेटे की जुदाई का गम ताज़ा था, इसलिए किसी पर तंज चाहते हुए भी न कर सकी। सलमा अम्मी इसके कमरे में बैठी थी, अब्बा बाहर हाथ मुंह धो रहे थे। सच है, हमें वही मिलता है जो हमारे नसीब में लिखा हो। हम कदर से बढ़कर मनसूबा साज नहीं हो सकते। कोई आगे पीछे ना भी हो तो जैसे अल्लाह चाहे नवाज दिया करता है। अब्बा नादम थे, पर दिल ही दिल में शुक्र अदा कर रहे थे कि इनकी बेटी खुश है। सलमा अम्मी खाना खा रही थी। खीरा उठाकर बिरयानी के साथ चपाते वो पूरे कमरे का जायजा ले चुकी थी। यहाँ सिर्फ तुम रहती हो हूर? असद का बड़ा भाई अलग रहता है, वो थोड़े दिन पहले अलहदा हुए हैं। सहर और रानिया की शादी हो गई है, फिर चचा मुस्तफ़ा, शाइना चाची और मैं ही रह गए। अब्बा अभी तक मुस्तफ़ा चचा से नहीं मिले थे। मुस्तफ़ा बेहद मगरूर इंसान है, कोई फ़र्क भी नहीं पड़ा है, वैसे का वैसा है। अब्बा चाय का घूंट भरते हुए बोले थे। बहुत अच्छे हैं, वो भी रात देर तक अम्मी के साथ बैठी उनसे बातें कर रही थी। माजी का एक वर्ड था जो अचानक चमक कर सामने आ गया था और यकीन ही ना आता था। अम्मी अब्बा इसके नसीब पर शक करते हुए दुआएं देते हुए रुखसत हो गए थे। जाते जाते होर जहाँ ने 5,000 का नोट सलमा की मुट्ठी में मुंतकिल कर दिया था, जिसका अब्बा को भी पता नहीं चला था। कोई मसला हो तो बताना हमें, अब्बा ताकीद कर रहे थे और सलमा का रो रो कर बुरा हाल था। पता नहीं क्या कहना चाहती थी, मगर हूर ने इसे लिपट कर उन्हें चुप करवा दिया था। वक़्त अपनी मखसूस डगर पर रवां दवां था। शीज़ा की कोई खैर खबर नहीं थी। एक दिन मुआज़ गेट खोल कर अंदर आ रहा था। शाइना चाची ने चीख कर हूर को आवाज़ दी थी, ये मुआज़ है ना? ख्वाब तो नहीं है, सच सच बताना हूर। दिन में कई बार वो ऐसे ही हार आने वाले को मुआज़ कह दिया करती थी। अब वो नज़र आया था तो खुद पर यकीन ही नहीं कर रही थी। मैले से कपड़ों में मलबूस हुआ मुआज़ ही था, जो हर वक्त तैयार रहा करता था। अब न जाने क्यों, क्या पता शीज़ा ने फ्लैट से निकाल दिया हो इसे, तो किसी की भी परवाह नहीं थी। मुआज़ वहीं शाइना चाची के पास ही बैठ गया था, कदमों के पास। माँ जैसी ठंडी छाँव कहाँ नसीब होती है हर किसी को। लोग तो कीकर के सूखे कांटों की तरह जिस्म ही नहीं, रूह में भी छेद कर देते हैं। जब भी कोई अपनी माँ के पास बैठता था, इसे अपनी बेवकूफ़ी याद आती थी। वो लम्हे जो कांटों पर गुजारे थे, वो बातें जो नाजुक दिल ही सही थी, वो जिंदा होकर कुरलाती थी, मगर कम अक्लों की तरह हर जगह अपने दीदा दिल का मातम नहीं करती थी। इसकी रूह पर कैसे जख्म लगे थे, इसके पैरों में कैसे कांटे चुभे थे, कोई नहीं जानता था। इतना जख्मी या तो संवर सकता है या बिगड़ जाता है। वो खुद ही संवर गई थी। अम्मी, वो माँ नहीं बन सकती कभी, मैं हर जगह टेस्ट करवा चुका हूँ। माज के दिल से आ निकली थी, जैसे शाइना चाची ने समेट लिया था। वो बिलखता हुआ नन्हा बच्चा लग रहा था। ये सब खबर सुनकर इसके भी पैरों तले से ज़मीन खिसक गई थी। क्या गरूर करने वालों का अंजाम इतनी जल्दी दिखा देता है अल्लाह। हाँ, ये सच है, मुआज़ को शीज़ा ने बेइज्जत करके फ्लैट से निकाल दिया था। वो जिस तरह माँ बाप को ठोकर मार कर गया था, इसने मुआज़ को ठोकर मारते सोचा तक नहीं। ऐसा लगता था जंग काफ़ी दिन इसने लड़ी थी और फिर हार कर लौटा था। वो अपने भाई वालदैन के साथ मस्त थी, इसे मुआज़ की क्या ज़रूरत थी। इसने एक फ़ोन कॉल तक नहीं की। मुआज़ इसकी तरफ से बिल्कुल मायूस हो चुका था। होना तो ये चाहिए था कि वह अपनी कमी मान लेती, मगर अफसरदगी या उदासी ने इसे छुआ तक नहीं था। मुस्तफ़ा चाचा की अकड़ भी ख़त्म हो गई थी। जवान बेटे की जुदाई ने उन्हें निडाल कर दिया था। मुआज़ वापस लौटा था तो उन्हें लगता था कि वो खुलकर सांस ले रही हैं। आज सारे घर में ढेरों ढेर फूल आए हुए थे। सारे घर को फूलों से सजाया जा रहा था, ख़ास तौर पर मुआज़ के कमरे को। मुआज़ निकाह कर रहा था असद के बेस्ट फ्रेंड वाइद की बहन फ़रा से। फ़रा का पहला शौहर रोड एक्सीडेंट में शदीद ज़ख्मी होकर चल बसा था। फ़रा इस वजह से बेहद अफसरदा रहती थी, मगर इसकी ज़िंदगी एक बार फिर एक नई राह पर चल निकलेगी, ये इसे मालूम नहीं था। शायद ऐसे ही किस्मत का लिखा, कहते हैं। फ़रा और मुआज़ के रिश्ते का कभी किसी ने ख्वाब भी न सोचा था। कई बार हूर जहाँ इनके घर अफसोस के लिए गई थी और फिर मुआज़ का रिश्ता लेकर वो बेहद खुश थी कि इसने दो टूटे हुए दिल जोड़ने की कोशिश की थी। दुनिया की सबसे बड़ी नेकी। मुआज़ के चेहरे पर सुकून था। शीज़ा की कॉल आई थी, वो तलाक लेने का कह रही थी। मुआज़ के समेत घर का हर फर्द ही इसे अपनी ज़िंदगी से निकाल देना चाहता था।
اس کی خواہش کا ہر کوئی احترام کرنے کے لیے تیار تھا۔ معاذ پرسکون نظر آ رہا تھا۔ سلمیٰ اور ابا بھی آئے ہوئے تھے۔ شیزا نے ان سب کو حقیقتاً دن میں تارے دکھا دیے تھے اور اب شوہر کو بھی چھوڑ گئی تھی۔ کھانا وغیرہ کھانے کے بعد سلمیٰ، ابا، چاچا مصطفیٰ کی موجودگی میں ہی معاذ کا نکاح پڑھوا دیا گیا تھا۔ سلمیٰ کے پاس ہی نور جہاں بھی بیٹھی تھی۔ نور جہاں کھیل رہی تھی۔ شیزا کو کوئی اعتراض نہیں ہوگا؟ سلمیٰ حیرانی سے ان کے متعلق دریافت کر رہی تھی۔ جس بے وقوف کو گھر اور گھرداری سے کوئی لینا دینا ہی نہیں تھا، اس کی نور جہاں نے تو بہت اچھے طریقے سے گھر بسا لیا تھا۔ امی اگر اسے کوئی دکھ ہوتا تو وہ روکتی نہیں معاذ بھائی کو۔ نور جہاں کے بولنے میں بھی اعتماد تھا۔ وہ خود پر اعتبار کرنے لگی تھی۔ چہرے پر آسودگی، محبت صاف نظر آتی تھی۔ یوں بھی سلمیٰ اب ارسلان کی طرح اس سے پیار کرنے لگی تھی۔ وہیں گلے سے لگانا اور ہاتھ چومنا۔ معاذ اور فرح ناشتہ کر رہے تھے۔ معاذ کا موڈ بہت اچھا تھا اور وہ بہت خوش نظر آ رہے تھے۔ فرح دھیمے مزاج کی پیاری سی لڑکی تھی۔ اسے معلوم تھا کہ معاذ کی ایک اور بیوی بھی ہے جس سے جھگڑا چل رہا تھا۔ فرح کے اپنے میکے میں 4 بھابیاں موجود تھیں۔ وہ ان میں کسی کو بھی تنگ نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اس سے پہلے کہ کوئی پریشان ہو کر خود اسے شادی کرنے کا کہتا، اس نے خود ہی معاذ کے لیے ہاں کر دی تھی۔ زندگی رو رو کر نہیں گزاری جا سکتی، پیچھے زندہ رہ جانے والوں کو زندہ رہنا پڑتا ہے۔ نور جہاں نے گیٹ پر چھوٹے سے بیگ کے ساتھ کسی کو کھڑے دیکھا تھا۔ سادہ سے شلوار قمیض میں ملبوس اور گلاسز بھی غائب تھے۔ وہ شیزا تھی جس کی آنکھیں اندر کو دھنسی ہوئی تھی اور بال پونے میں قید تھے۔ خود بھی قید میں لگتی تھی۔ شائنہ چاچی نور جہاں کے ساتھ ساتھ ایک پوتے کی بھی دادی بن چکی تھی۔ اندر کمرے میں وہ سال بھر کے گل گتھنے گلزار سے کھیل رہی تھی۔ ان کا آنگن آباد ہو گیا تھا۔ معاذ اور فرح بھی گلزار کے آنے سے مکمل ہو گئے تھے۔ کہیں کبھی شیزا یاد بھی نہ آئی تھی۔ وقت دبے قدموں گزر جاتا ہے اور ہمیں پتہ بھی نہیں چلتا۔ زمین قدموں تلے سے کھینچ لی جاتی ہیں۔ راتیں اور دن تیزی سے گزر گئے ہوتے تھے۔ شیزا سراپا آنسو لگ رہی تھی۔ وہ اپنی زندگی میں مگن ہوگی ایسا نہیں تھا۔ وہ ہارے ہوئے جواری کی طرح بالکل خالی ہاتھ تھی۔ روپے، پیسے اور مصنوعی محبت نے معاذ کو بھی اس سے متنفر کر دیا تھا۔ اب وہ یہاں کھڑی تھی اور نور جہاں اس کے پیر دیکھ رہی تھی۔ یہ غیر قدم بے وقت انسان کیا اسے پہچانتی نہ تھی؟ وہ اس کے غم میں اپنا ماضی ڈھونڈ رہی تھی۔ شیزا شائنہ چچی کو دیکھ کر زاروں قطار رونے لگی تھی۔ وہیں اب اسے پناہ دے سکتی تھی۔ وہ خاموشی سے بس دیکھ رہی تھی۔ گلزار کی موٹی آنکھیں حیرانی بھری ہوئی تھی اور شیزا اس میں صاف معاذ کا عکس دیکھ رہی تھی۔ اسے اس کے بھائی نے ٹینا سے شادی کے بعد نظر انداز کرنا شروع کر دیا تھا۔ پھر نک چڑھی ٹینا شیزا کے سائے سے بھی نفرت کرتی تھی۔ شیزا اور ٹینا میں جھگڑے شروع ہو گئے تھے۔ سائم نے شیزا کو بہتیرا منع کیا تھا، پھر ایک دن اسے دھکے مار کر گھر سے ہی نکال دیا تھا۔ وہ فلیٹ جس میں معاذ اور وہ رہتے تھے وہ بھی سائم نے دھوکے سے اپنے نام کروا لیا تھا۔ اس کا پرسنل اکاؤنٹ تک خالی پڑا تھا۔ وہ لقمے کی محتاج ہو کر رہ گئی تھی۔ پھر اس نے اپنے تھوڑے سے کپڑے اٹھائے اور بے بس مامی پاپا کو چھوڑ کر یہاں آ گئی۔ کچھ بھی تھا، معاذ اس سے محبت کرتا تھا۔ اس کی محبت پر اسے یقین تھا۔ بے یقینی کہیں نہیں تھی، صرف بے سر و سامانی ہی تو تھی۔ معاذ سے مل کر سارے غموں سے چھٹکارے کی توقع تھی، مگر وہ منہ پھیر کر کھڑا تھا۔ نہ سائم کے گھر میں اس کے لیے جگہ تھی، نہ معاذ کے دل میں اس کے لیے کچھ تھا۔ اسے فرح سے محبت تھی، وہ اس کے بچے کی ماں جو تھی۔ پھر چچا مصطفیٰ نے ہی بیچ میں پڑھ کر مسئلہ حل کرنے کی کوشش کی تھی۔ انہیں شیزا پر ترس آ گیا تھا، مگر معاذ کی بے رخی نے شیزا کو اندر سے توڑ کر رکھ دیا تھا۔ شائنہ چچی نے اپنے کمرے میں ہی اس کا بستر رکھوا دیا تھا۔ وہ کہاں جاتی؟ اس کا اس دنیا میں کوئی نہیں تھا، اور باہر کتنا اندھیرا ہے۔ اس کی آنکھیں بتاتی تھی کہ اس کی بے قدری حد سے زیادہ ہو گئی تھی۔ نور جہاں نے سوچا اور اسے دیکھنے لگی جو بھوکی لگ رہی تھی۔ وہ اس کے لیے کھانا لینے چلی گئی تھی۔ اب وہ کھانے میں کس طرح کا نقص نہیں نکال سکتی تھی۔ معاذ اور فرح نے اب کھانا نہیں کھانا تھا، اسے معلوم تھا، اس لیے نے بہت سارا سالن، روٹیاں، رائتا اور چاول کی بڑی پلیٹ اچھی طرح بھر کر اس کے سامنے رکھی تھی، اور وہ بے خبر ہو کر جلدی جلدی کھانے لگی تھی۔ یہ شیزا ہے، مگر بھوک سب سے بڑی حقیقت ہے، شیزا کی ہائی فائی سوسائٹی سے بھی بڑی۔ اس مسئلے کا حل جو بھی نکلے، شیزا کی بھابی نے اسے حقیقتاً بھوکوں مارا تھا۔ شیزا کے والدین کو تو شیزا سے بے انتہا محبت تھی۔ اب کیا ہوا؟ شاید وقت کے ساتھ ساتھ ترجیحات کے ساتھ محبتیں بھی اپنا رخ بدل لیتی ہیں۔ حقیقت بہت تلخ ہے، زہر سے بھی تلخ۔ کوئی اسے لینے نہیں آیا تھا، کسی نے اس کی ضرورت محسوس نہیں کی تھی۔ وہ یہ بات اچھی طرح سمجھ سکتی تھی، اس لیے ایسی ہی ہو گئی تھی۔ سلمیٰ نے جو بویا تھا وہیں کاٹنے کا وقت آ چکا تھا۔ اس کی آنکھوں میں اندھیرا بھر چکا تھا۔ ایک غلط بیج بویا تھا، وہ تناور درخت بن گیا تھا۔
اور پھر اس کے ثمرات سمیٹتے جتنا درد ہو رہا تھا ایسے تو زخم ادھرنے کا بھی نہیں ہوتا ہوگا۔ یا اللہ میں نے غلطی کی، مجھے معاف فرما دے۔ سلمیٰ حسب توفیق اللہ سے معافی تلافی میں لگی رہتی یا پھر ہور جہاں کا انتظار کیا کرتی۔ وہ بھول گئی تھی کہ وہ ان کی سوتن کی اولاد ہے، اپنا کیا کیا ہر سلوک بھی۔ شکر ہے کہ تم آ گئی اور ڈاکٹر کے پاس لے گئی، میرے کل سے سینے میں شدید درد تھا۔ وہ بار بار شکر ادا کر رہی تھی۔ ہور جہاں سے بے حد محبت سے پیش آتی اور وہ ان کی کہیں کوئی بات ٹالتی نہیں تھی، مگر جب ارسلان انہیں ایسا کرتے دیکھ لیتا تب ان کا رنگ زرد ہو جاتا اور وہ چپ رہ جاتی۔ تمہارے ڈرامے ختم نہیں ہوتے، وہ دانت پر دانت جما کر کہتا اور وہ کانپنے لگ جاتی۔ پھر ہور جہاں ہی سے ٹوک دیتی اور وہ مان بھی لیتا۔ جاتے جاتے ہور جہاں اسے بھی کچھ نہ کچھ تھمانا اور تسلی دینا نہ بھولتی تھی۔ جیسے جیسے سلمیٰ ہور جہاں سے پچھلے پرانے حساب چکتا کرنے میں لگی تھی ویسے ویسے سزا بھی کم ہو رہی تھی۔ وہ سلمیٰ کو بھی تسلی دیتی تھی کہ وقتی طور پر وہ ایسا رویہ رکھ رہا ہے، آہستہ آہستہ سب بدل جائے گا۔ نہ جانے کیوں سلمیٰ کا دل اس کی باتوں پر یقین کرنا چاہتا تھا۔ ایک ڈراؤنا خواب تھا، وہ دھیرے دھیرے آنکھ کھل رہی تھی۔ شیزہ ماہر تخت پر بے وجہ اکیلی بیٹھی ہوئی تھی۔ تخت کے ارد گرد بے شمار خشک پتے بکھرے ہوئے تھے جو ذرا سا قدم پڑنے پر ہی اپنا وجود کھو دیتے تھے۔ صبح ہی صبح صفائی کروائی تھی مگر لگتا تھا کہ جھاڑو دی ہی نہیں۔ وہ آہستہ آہستہ چلتی ہوئی اس کے پاس آ بیٹھی تھی۔ شیزہ کی آنکھوں میں کچھ بھی نہیں تھا، نہ ہی اس کے ہونٹ کچھ کہنا چاہتے تھے۔ نہ جانے کیوں ہور جہاں کو اس پر ترس آ گیا تھا۔ ایسی ہی کئی خزائیں اس نے بھی گزاری تھی۔ کسی کے لیے وقت ایک جیسا نہیں رہتا، اس کا وقت بدل گیا تھا۔ شیزہ کسی بھی طرح وقت کے ساتھ ایڈجسٹ کر لے گی مگر پہلے زندگی کی طرف تو آنا چاہیے، اسے گلزار سے دل لگانا چاہیے، پھر آہستہ آہستہ معاذ کے دل میں بھی جگہ بنا ہی لے گی۔ فرا روایتی عورت نہیں تھی، اس نے شیزہ کے آنے کے باوجود کوئی تلخی اپنے چہرے پر آنے نہیں دی تھی۔ دل تک پہنچنے میں وقت لگتا ہے اور اترنے میں بس ذرا سا وقت۔ شیزہ تمہارے لیے چائے بنا دوں؟ ہور جہاں کو اس کی فکر تھی، اس کا دل ٹوٹ چکا تھا، چوٹ روح پر پڑی تھی، آنکھیں پہ نور تھی مگر اس نے کچھ نہیں کہا، بس ٹھنڈی چائے کے چھوٹے چھوٹے گھونٹ بھرتی رہی۔ وہ اسے دیکھتی رہی دیر تک۔ نور جہاں دھیرے دھیرے سورۃ فاتحہ پڑھ رہی تھی، ابھی 4 سال کی بھی نہیں تھی مگر اس کے لبوں پر نور آیتیں ایسے ادا ہو رہی تھی کہ خود مصطفیٰ چچا حیران رہ گئے تھے۔ اس ننھی سی جان کو بھی اللہ سے جوڑ دیا۔ ڈھیر سارے سکسین کے درخت زرد پتے ان پر گر رہے تھے۔ وہ وہی لڑکی تھی، ہاں وہی، جس کو ان کے خیال میں نماز بھی نہ آتی ہوگی۔ کتنا چھوٹا سوچتے ہیں ہم جب اپنے سے کسی کمزور کو دیکھتے ہیں، لوگ ہماری سوچ کے برعکس بھی تو ہو سکتے ہیں۔ یکسر مختلف دور سے اسد اسے آتا دیکھ کر مسکرایا تھا۔ زندگی مکمل تھی اور کمی اس نے ڈھونڈی بھی نہیں۔ وہ خزاں میں ہنستے ہوئے اسد کی طرف جا رہی تھی۔ وہ تو زرد رتوں کا چاند تھی، پھر وہ بہار میں کیسے بدل گئی؟ شاید صبر کی وجہ سے، اور صبر کرنے والوں کے ساتھ ہی یقیناً اللہ ہے۔